ईरान ने शनिवार देर रात इसराइल पर हमला बोल दिया। ईरान ने सैकड़ों शाहेद 136 मिसाइल्स, ड्रोन, क्रूज मिसाइल्स को इसराइल की ओर छोड़े हैं। पेंटागन ने इस हमले की पुष्टि की है। उधर इस हमले के बाद वैश्विक तनाव बढ़ गया है। कुवैत ने इसराइल से अपने सभी रिश्ते को खत्म करने का ऐलान कर दिया है। ईरानी हमले के बाद इसराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने कहा कि हम ईरान के हमले के लिए तैयार हैं। इस हमले के बाद कोई भी ईरानी हमसे दया या रहम की उम्मीद नहीं करेगा। इसराइल ने शनिवार को कहा कि उस पर ईरानी पायलट रहित विमानों की गोलाबारी की गई। सिक्योरिटी सिस्टम उन्हें मार गिराने या किसी भी खतरे वाले क्षेत्र में निवासियों को शरण लेने का आदेश देने के लिए सायरन बजाने के लिए तैयार है। मुख्य सैन्य प्रवक्ता रियर एडमिरल डेनियल हगारी ने कहा कि ड्रोन की उड़ान में कई घंटे लगेंगे। אזרחי ישראל, בשנים האחרונות וביתר שאת בשבועות האחרונים, ישראל נערכת לאפשרות של תקיפה ישירה מאיראן. מערכות ההגנה שלנו פרוסות. אנחנו ערוכים לכל תרחיש, הן בהגנה והן בהתקפה. מדינת ישראל חזקה, צה"ל חזק, הציבור חזק. אנחנו מעריכים את ההתייצבות של ארצות הברית לצידה של ישראל, וכן את התמיכה של בריטניה, צרפת ומדינות רבות אחרות. קבעתי עיקרון ברור. מי שפוגע בנו, אנחנו פוגעים בו. אנחנו נגן על עצמנו מול כל איום, ונעשה זאת בקור רוח ובנחישות. אני יודע שגם אתם, אזרחי ישראל, שומרים על קור רוח. אני קורא לכם לשמוע להנחיות פיקוד העורף. יחד נעמוד, ובעזרת השם, יחד נתגבר על כל אויבינו.